तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। हसन बिन सबा करामतियों के उस बातनी फ़िरके का पैरोकार था जो बज़ाहिर तो मुसलमान लगते थे मगर दरपर्दा इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन थे। उनका अकीदा ये था कि हर ज़ाहिर का एक बातिन होता है और हर बातिन का एक ज़ाहिर होता है। उसका मतलब यह है कि जो नेकी बज़ाहिर नेकी दिखाई देती है ज़रूरी नहीं कि वो अच्छाई हो, और इसी तरह जो गुनाह बज़ाहिर गुनाह नज़र आता हो सकता है उसमें भी कई बातनी खूबियाँ पोशीदा हों और उसमें भी भलाई का अंसर हो। ये अक़ीदा बातनी फ़िरका के अकाबरीन ने अपने गुनाहों पर पर्दा डालने के लिए खुद ही वज़ा किया था, यानी दूसरे लफ्ज़ों में वो गुनाहों को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तोज़ा करने में आज़ाद थे। यानी मुरवज्जा इस्लामी गुनाहों सवाब का तसव्वुर उनके यहाँ राइज नहीं था। उनकी नमाज मुसलमानों की नमाज की तरह नहीं थी। शराब का पीना और पिलाना उनके यहाँ जायज़ माना जाता था। रमज़ान के रोज़ों के ये कायल न थे। साल में कुछ मखसूस दिनों में ये खाने और पीने से परहेज़ करके उसको रोज़ा कहते थे। गुस्ले जनाबत का कोई तसव्वुर न था। अगर कोई उनके मखसूस तरीके से वज़ू कर लेता तो वो पाक हो जाता था। ज़िनाकारी और हराम कारी के नए नए तरीके दरियाफ्त कर चुके थे। अपनी मकसद बरारी के लिए कत्ताल करना और खून रेज़ी करना उनकी लुगत में हलाल था। उनमें झूठे महदी और झूठे मुदियाने नबूवत भी पैदा हुए। अलगर्ज़ के हर वो भलाई जो इस्लाम की रूह के मुताबिक थी ये उसके ख़िलाफ़ थे, और हर वो बुराई जिससे इस्लाम में ज़वाल आता था यानी इस्लाम नहीफ होता था, उसको ये लोग अख्तियार करके खुशी महसूस करते थे। आपको ये पस मंज़र बताना इसलिए ज़रूरी था ताकि आपकी तशफ़ी हो सके कि ये फ़िरका बातिल का और शैतानी आमाल का पैरोकार था। हसन बिन सबा भी उसी फ़िरका बातनी का रहनुमा था जो कि वज़ीर आज़म ईरान निज़ामुल मलक तूसी और उमर ख़याम जबकि हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह का हमसबक रह चुका था। एक ज़रूरी बात, ये लोग इस्लामी तालीम भी हासिल करते थे मगर सिर्फ़ इस्लाम को ज़ौफ़ पहुँचाने के लिए और कमज़ोर करने के लिए, ताकि मुस्लिम लोगों को भटकाने के लिए और उनके सामने अपने आप को बड़ा मुत्तकी साबित करने के लिए ये ज़ाहिर किया जाता था कि मैं भी फ़लाँ जय्यद आलिम का शागिर्द रहा हूँ और इतने बड़े मुदरसे से फ़ारिग़ तहसील हूँ, वरना ये अपने अक़ायद बातिला की तालीम अलग से हासिल करते थे। ये अपने अक़ायद में इतने रासिख़ थे कि उनके सामने दीन मुबीन की जितनी बराहीन और दलील रखने उनके दिलों पर उसका कोई असर नहीं होता था। अलगर्ज़ एक दिन का जिक्र है कि बातनी पेशवा हसन बिन सबा किसी गहरी सोच में मुस्तग़रक़ लेटा हुआ है। उसके करीब एक कवि हैकल जवान मुअद्दब बैठा हुआ है जबकि एक नौउमर हबशी खुशुलहानी से कुरान करीम की तिलावत कर रहा है। अचानक ही हसन बिन सबा ने अपना रुख उस हबशी की तरफ मोड़ा और पूछा, अब्दुल्ला ये तुम क्या पढ़ रहे हो? अब्दुल्ला ने जवाब दिया, जनाब मैं सूरतुर रहमान की तलावत कर रहा हूँ। हसन बिन सबा दोबारा गोया हुआ, इसमें कौन सा हिस्सा पढ़ रहे हो? अब्दुल्ला ने जवाब दिया, जहाँ जन्नत का जिक्र है। आगे से हसन बिन सबा बोला, खुदा की कसम मैं तुमको जीते जी जन्नत की सैर करवा सकता हूँ। अगर तुम्हारा ईमान रासिख हो तो तुम जो कुरान में पढ़ रहे हो वो मैं तुमको आंखों से दिखला सकता हूँ। हबशी जवान बोला, मेरे आका क्या मरने से पहले भी जन्नत देखी जा सकती है? तो हसन बिन सबा आगे से गुस्से से मुखातिब हुआ, मुमकिन है और सब कुछ मुमकिन है। बेवकूफ़ जिनके ईमान पुख्ता हैं उनको पता नहीं क्या क्या मज़ाहिर में दिखला चुका हूँ। तुम्हारा ईमान नाक़िस है वरना तुम शुबहात का शिकार ना होते। मज़ीद बोला, माअज़ल्लाह मैं शान नबूवत का मज़हर हूँ और मेरा चेहरा वो आईना है जिसमें अलवायत के जलवे नज़र आते हैं। मेरे एक हाथ में जन्नत की कुंजी है और दूसरे हाथ में दोज़ख की चाबी। जन्नत मेरे लुत्फ़ व करम का नाम है और दोज़ख मेरे अताब का मज़हर है। ये कलिमात सुनते ही अब्दुल्ला यानी कि हबशी की हालत गैर होगी। वो हसन बिन सबा के कदमों में गिर गया और रोते हुए बोला, मेरे आका मेरे शेख, मुझको माफ़ कर दें। मैं आपकी ताकतों से इनकार करने की जसारत किधर कर सकता हूँ? उस पर हसन बिन सबा ने उसकी कमर को सहलाते हुए कहा, मैं जानता हूँ ये तेरा कसूर नहीं बल्कि तेरी नौजवानी का फतूर है। इस उम्र में लोग शैतानी वसवसे का शिकार हो जाते हैं। बस एक बात जहन नशीन कर लो, शेख का हुक्म खुदा का हुक्म होता है, इसलिए बेचुओं चरा उसकी अतात करो। जो कहा जाए सोचो नहीं बल्कि अमल पैरा हो जाओ।
دوسری بات عبداللہ کو یہ بتائے کہ ہر ظاہر کا ایک باطن ہوتا ہے، جیسا کہ تو جو قرآن پڑھ رہا ہے تو اس کا ظاہری مطلب دیکھ رہا ہے، مگر تیرا شیخ اس کے باطنی معانی و مفاہیم سے آگاہی رکھتا ہے۔ پھر اس سے بولا جس دن تو اپنے شیخ کی کامل اطاعت کی منزل سے گزر جائے گا تو جنت تیرے قدموں پر سے قربان ہو جائے گی۔ پھر بولا اب میں تجھے اطاعت شیخ کا پہلا سبق دیتا ہوں کہ قرآن مجید کو جس کو تو ایک مقدس کتاب سمجھتا ہے اٹھا اور قلعے کے نیچے غار میں پھینک دے۔ عبداللہ اس کی بات سن کر ایسے اٹھا جیسے تنویمی عمل کا شکار ہو یا ایسا آدمی جس پر ہیپناٹائزم کا عمل کیا گیا ہو۔ اس نے بلا خوف و خطر قرآن کریم کی بے حرمتی کر دی۔ اس پر حسن بن صبا نے اس کو شاباش دیتے ہوئے کہا جا اب آرام کر، تجھ میں مجھ کو وہ جذبہ صادق نظر آیا ہے کہ تو بہت جلد اپنی مراد کو پا لے گا، مگر سن اب تو یہ پنجگانہ نمازیں وغیرہ نہیں پڑھے گا بلکہ صرف میرے نام کا وظیفہ پڑھے گا، تو اس سے تو بہت جلد اپنے من کی مراد پا لے گا۔ اب جا اور ایک ہفتے بعد میرے پاس آ اور پھر میں تجھ کو دیکھ کر اور پرکھ کر فیصلہ کروں گا کہ تو سیر جنت کے قابل ہوا یا کہ نہیں۔ یہ سننا تھا کہ عبداللہ جھکا اور حسن بن صبا کے قدموں کو بوسہ دے کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد حسن بن صبا اس تنومند جوان سے مخاطب ہوا جو مراقبے کی حالت میں تھا۔ آنکھیں کھول وہ بے وقوف حبشی تو چلا گیا، تو اب ہوش و خرد کی دنیا میں واپس آ جا۔ یہ بات سن کر وہ جوان ہنسا اور بولا شیخ آپ نے اس گدھے کو ایک ہی نظر میں دیوانہ بنا دیا۔ اس بات پر حسن بن صبا مسکرایا اور اپنے سر سے بڑی سی دستار اتاری اور اپنے گنجے سر پر چپت لگاتے ہوئے اس جوان سے جس کا نام مسرور تھا بولا یہ تو نے اچھا شکار پھانسا ہے۔ اور پھر بولا اگر اس طرح کے چند اور پرجوش اور بے وقوف نوجوان مل جائیں تو میں سلجوق ریاست کا تختہ الٹ کر رکھ دوں گا۔ فدائیوں کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ حکم بجا لانے میں لاسانی تھے، اپنے سربراہ یعنی شیخ الجبل کے ایک اشارے پر اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سیاسی راستہ صاف کرنے کے لیے حسن بن صبا نے اپنے فدائیوں سے کئی مضبوط اور بہادر حکماں کو ان کے خوابگاہوں میں قتل کروایا۔ قلعہ الموت میں فدائیوں کو ہتھیار استعمال کرنے کا فن سکھایا جاتا تھا۔ یہ سپاہی حسن کے حکم پر بے عذر آنکھیں بند کر کے تعمیل کرتے تھے، جس کے قتل کا اشارہ ہوتا اس کے پاس بھیس بدل کر جاتے اور اس کے مزاج میں رسوخ پیدا کرتے تھے، اس کے معتمد علیہ بنتے اور موقع پاتے ہی اس کا کام تمام کر دیتے تھے۔ نامعلوم تاریخ کے مطابق ان سیاسی قتل کے کام کی ترتیب دینے کے لیے ایک جنت بنائی گئی تھی۔ پہلے وہ حشیش بھنگ کے اثر سے اس طرح بے ہوش کر دیے جاتے تھے کہ ان کے دل میں کسی منفی چیز کا گمان بھی نہ ہوتا تھا۔ بے ہوش ہونے کے بعد خاص ذریعوں سے اور خاص راستوں سے وہ جنت میں پہنچائے جاتے، جہاں پہنچتے ہی وہ ہوش ربا اور دل ستان حوروں کی آغوش شوق میں آنکھ کھولتے اور اپنے آپ کو ایک ایسے عالم میں پاتے جہاں کی خوشیاں اور مسرتیں ان کے حوصلے ان کے خیال سے بالاتر ہوتی۔ پرفضا وادیاں، روح افزا آبشاروں، جاں بخش باغوں اور فریب نظر مرغزاروں میں سیر کرتے۔ حوروں کی صحبت ان کی دلستانی میں ارغونی میں لبریز جام غالباً جہاں شراب طہور کا نام لے کر دیے جاتے انہیں دنیاوی افکار سے بے پرواہ کر دیتے۔ کچھ عرصہ کے بعد وہ حسن کے پاس پہنچائے جاتے جہاں آنکھ کھول کر وہ اپنے آپ کو شیخ کے قدموں پر پاتے۔ ان کو پھر جنت میں پہنچنے کی امید دلائی جاتی اور ان لوگوں سے جنت کی چاٹ پر یہ ظالمانہ کام لیے جاتے۔ بڑے بڑے عمرہ انہی کے خنجروں سے قتل ہوئے اور انہی فدائیوں نے نظام الملک کی بھی جان لے لی۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔